Caraway, मेरे 1 million सब्सक्राइबर दी Caraway, कैसे हैं आप सब? खैरियत से ठीक ठाक हैं? तो अपना ख्याल भी रखें, ज़रूरी है क्योंकि ईद आने वाली है और दिस व्लॉग, दिस सेशन बिलोंग्स टू जुल्हज। तो मेरी तरफ से मेरे तमाम के तमाम 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स को बहुत बहुत जहाँ मर्जी रहते हुए दुनिया के किसी भी कोने में, इवन नॉर्वे में रहते हैं, एंड ऑफ द एज ऑफ द अर्थ, वहाँ पे रहते हैं मोमिन मुसलमान भाई बहन, सबको मेरी तरफ से, मेरे घर वालों की तरफ से, मेरी कौम की तरफ से, मेरे सब चाहने वालों की तरफ से सबको बहुत बहुत ज़िलहज का चाँद मुबारक हो जी। बहुत मुबारक हो ज़िलहज का चाँद। और बताता चलो व्हाट इज़ ज़िलहज। ज़िलहज इज़ अ वेरी मोस्ट sacred month for all Muslim human being, because this is the starting of tolerance, starting of the patience, starting of sacrifices. This is the main, story, that how to begin sacrifice yourself. Allah and His prophets, Ibrahim, teaches us that how to be patient and how to give sacrifices of your own precious essentials. So हमें उन सब को जो है फॉलो करना होगा। ये हमें ज़िलहज का चाँद जो है सब्र का जो है सबक देता है कि, और हमें ये सिखाता है कि आपने अपनी जो करीब तरीन चीज़ है, चाहे वो चीज़ है, चाहे वो इंसान है, या कोई भी शय है जो आपकी बहुत ही दिल अजीज़ हो, उसको आपने अल्लाह की राह पे कुर्बान कर देना। और अपनी पसंदीदा चीज़ को कुर्बान कर देना आम बंदे का काम नहीं है। ये एक बहुत बड़ी अल्लाह की दी हुई अता है, ताकत है कि इंसान जो है अपनी हर दिल अजीज़ शय को खुद जो है पालता है, पोसता है, उसकी परवरिश करता है, उसकी देखभाल करता है, उसको अपने सर पे उठा कर रखता है, लेकिन एट द एंड उसको अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए उसको अल्लाह की राह पे कुर्बान कर देता है। दिस इज़ व्हाट ज़िलहज मून टीचेस अस, कि वो हमें क्या सिखाता है, वो यही सिखाता है। और भी बहुत सी चीज़ें सिखाता है, लेकिन सबसे बड़ा जो चीज़ है वो है सब्र का पैमाना, सब्र करना सिखाता है हमें ज़िलहज का चाँद। तो यही दुआ करूँगा कि अल्लाह पाक ज़िलहज के अलावा भी हमें अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो है सब्र अता फरमाए, और जो है मियाना रवि अता फरमाए, और हर वो पसंदीदा चीज़ अपने दूसरे भाई बहनों को, अपने रिश्तेदारों को, दोस्तों को देने की भी तौफीक दे जो हमारी हर दिल अजीज़ होती है, ना कि सिर्फ गोश्त हो। लेकिन हम तो इल्ला माशाअल्लाह हम ऐसे लोग हैं कि बकरे का गोश्त आप वहाँ पर रख लेने हैं, मड्डा गाँव का गोश्त आप वंड देने। दिस इज़ नॉट गुड, दिस इज़ नॉट द वे, क्योंकि हमें मिलावट करने की ना आदत हो गई है। तो मिलावट करना छोड़ा, जो खुद को पसंद है वही दूसरों के लिए पसंद करें, क्योंकि ज़िलहज का चाँद भी हमें यही कुछ सिखाता है कि अपनी पसंदीदा चीज़ दूसरों के लिए भी पसंद करें। और इसके अलावा need not to be worried about for those my subscribers, those has not the power or not have the that kind of condition कि वो sacrifice कर सके, कोई भी अल्लाह की राह पर जानवर लेकर, कोई से मीन्स यानी कि बकरा हो, गाय हो, ऊँट हो, इस तरह के जो भी इनके जो हलाल जानवर हैं जो अल्लाह ने हमें कुर्बानी के लिए कहा हुआ है कि वो आप दें, तो अगर वो उसकी जो है वक़्त नहीं भी रखते, नो प्रॉब्लम, इसमें भी अल्लाह की बेहतरी है। अगर आप, हो सकता है अल्लाह ने आपको सिर्फ खाने के लिए पैदा किया हो, वो है ना के लिए
کٹا تے کٹھا، تو ہو سکتا ہے آپ کو کٹھا کرنے کے لیے اللہ نے پیدا کیا ہو. سو نو پرابلم. اللہ کی نعمتیں اکٹھی کرنا بھی اچھی بات ہے، تو اللہ کی نعمتیں اکٹھی کریں. تو اکٹھے کرنے میں پھر اپنی مزہ، اپنی چس ہے، اور ویسے بھی فری میں ملا ہو تو پھر تو اس کا اپنے مزہ ہے. سو نیڈ ناٹ ٹو بی وری اباؤٹ. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، جن کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے کہ وہ نہیں قربانی کر سکتے، نہ کریں، نو پرابلم. وہ جسٹ فیل کریں. فیل کرنے کا بھی اپنے مزہ ہے، ٹھیک ہے. تو فیل کریں اور اپنے آپ کو سیم اسی کیلیبر پہ لے کے جو اونٹ کی، کیمل کی قربانی کر رہا ہے. آپ دل میں یہ تصور رکھیں کیونکہ انما الاعمال بالنیات. ہم لوگ کا دارا مدار نیتوں پر ہے. آپ نیت کر لیں صرف، تو آپ کی نیت ہی اللہ پاک قبول و مقبول فرمائے گا. جی یس آئی ایم دا ٹروتھ فل پرسن. سو خاموش مشتاق حد ادب. میں نے جو باتیں کی ہیں آپ کے بھلے کے لیے کی ہیں اور آپ کو سمجھانے کے لیے کی ہیں. ان باتوں کو سمجھنا ہے، اس پہ عمل کرنا ہے. پریشان نہیں ہونا، غصہ نہیں کرنا میری باتوں کا. پلیز غصہ نہیں کرنا. یہ آپ ہی کے لیے میں آتا ہوں ویڈیوز پہ. ہاں جی، اور میرا کیا کام ہے؟ تو میں اچھی اچھی باتیں بتاتا ہوں، ان باتوں پہ عمل کریں. پریشان نہیں ہونا، اپنا خیال رکھنا ہے. اور رائٹ فرام ٹوڈے ٹل حج اللہ کا ورد کریں، ذکر کریں، ذکر مصطفیٰ کریں، حمد باری تعالیٰ کریں، تسبیحات پڑھیں، اور اللہ سے اور اس کے حبیب سے اپنی اور اپنا تمام مملکت پاکستان کی، مملکت دنیا کی تمام مسلمانوں کی خیر مانگیں کہ اللہ پاک اس ذی الحج کے چاند کو ہمارے لیے 4 چاند لگا دے رحمتوں کے. اور بس یہ کہنا تھا. لیکن دعا میں یہ ضرور یاد رکھیے گا، بھولنا نہیں ہے جب جب دعا کرنی ہے اپنے اس گل فام کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھنا ہے، کیونکہ آئی ایم یور ویل وشر بیکاز یو آر مائی 1 million subscriber. So I am here just for you guys. So don't go. Just اللہ اللہ خیر صلاح کا خیال رکھنا ہے. پریشان نہیں ہونا. پھر کہہ رہا ہوں، لیکن آج سے لے کر عید قرباں تک، یعنی کہ حج کے دن تک ذکر مصطفیٰ کریں، ذکر اللہ کریں، اور ہر ایک لیے دعا کریں. اللہ سب کو بات سب کی خیر کرے گا. پریشان نہیں ہونا. گرمی بہت زیادہ ہے باہر. آئی ایم ریڈی ٹو گو آفس. I will see you at office, and until then don't go away. Just keep on watching and subscribing my channel and commenting, and ask your friends to subscribe and enjoy my channel, okay? Because this channel belongs to your happiness, okay? So cheat back, dum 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 dum. سو مائی فرینڈس، میں آفس پہنچ چکا ہوں، ٹھیک ہے. اب ہم کریں گے کام. آپ بھی کریں اپنا کام. لائک، سبسکرائب، کمنٹ کرنا بولنا نہیں ہے، ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. ٹیک کیئر. پاکستان زندہ باد.